अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। डॉक्टर फैसल हसन हाज़िर खिदमत है। प्यारे दोस्तों, मुअज़्ज़ज़ सामीन, हम बात कर रहे हैं दीन की किताब यानी कि कुरान हकीम के बारे में, और इस सीरीज़ में हम सूरह अल-फातिहा में जो दुआ मांगते हैं उसका जवाब पढ़ते जा रहे हैं कुरान में से जगह जगह से। हम दुआ मांगते हैं सिरात मुस्तकीम पे चलने के लिए, इनाम याफ्ता लोगों के रास्ते पे चलने के लिए, और हम दुआ मांगते हैं बचने के लिए उन गलतियों से जिनको करके खुदा न खास्ता हम अल्लाह का गज़ब समेट बैठें या फिर हम भटक के रह जाएं। अल्लाह हमें महफूज रखे। इसी दुआ का जवाब कुरान हकीम की सूरत में हमारे सामने मौजूद है। सिरात मुस्तकीम हमारे सामने मौजूद है। अब हमें समझना है कि हम इस पर चलें, यही कामयाबी, यही फलाह का रास्ता है। हम इस दुआ का जवाब पढ़ते हुए सूरह आले इमरान का मुताला कर रहे हैं, और हम पिछली 3-4 नशस्तों में ये बात कर रहे हैं। बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक ज़ेर बहस आ गया है इसमें, और अल्लाह ताला समझा रहा है, तफसील से बता रहा है कि कितनी बड़ी गलती कर बैठे हमसे पहले के ईमान वाले, जिनको अल्लाह ताला ने बराह रास्त अपनी हिदायत भेजी थी अपने नबी और रसूलों के ज़रिए, कि वो दीन इब्राहीम में टुकड़े कर बैठे, वो दीन इब्राहीम में फ़िरक़े बना बैठे, वो दीन इब्राहीम के अलग अलग नामों से अपनी शनाख्त कायम कर बैठे, दीन की शक्ल ही बिगाड़ डाली उन्होंने। हमने शुरुआत ही की थी गुफ्तगू की इस तरह कि हमने फ़र्क समझा था कि मसलक और फ़िक़्ह और फ़िरक़े में फ़र्क क्या होता है। क्या ये एक ही चीज़ें हैं? नहीं, एक चीज़ें नहीं हैं। जब तक मामला मसलक का और फ़िक़्ह का यानी कि समझ का रहता है तो उसमें बिल्कुल गुंजाइश है कि आप अपनी समझ को, ज़ाहिर अपनी अक़ल को इस्तेमाल करेंगे, दीन के मामलात को समझेंगे, उसमें बातचीत जारी रहती है। उसमें कोई भी ये दावा नहीं करता कि जो बात हमने समझ ली बस वही ठीक है, बाकी कोई कुछ समझ ही नहीं सकता, कोई और कोई दलील ला ही नहीं सकता। दलील तो चमक रही है रहती दुनिया तक। अब हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद रहती दुनिया तक जो दलील मौजूद रहेगी वो कुरान के सूरत में मौजूद रहेगी। दीन का इल्म कुरान में और दीन का अमल सुन्नत में जारी और सारी, दोनों ही चीज़ें हमें अल्लाह के आखिरी नबी रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ही मिली हैं। तो ये तो मौजूद है जिस सोर्स से हम बार बार रब्ता करके अपने आप को चेक कर सकते हैं। लिहाजा यहाँ तक मामला ठीक है। लेकिन जब हम ये दावे करते हैं खुदा न खास्ता कि अब बस हम ठीक हैं बाकी सब गलत है, हम दीवारें खड़ी कर लेते हैं, जो इन दीवारों के इस तरफ है वो ठीक बाकी सब गलत, इसको कहते हैं फ़िरक़ा बनाना। मौजू ही ये चल रहा है इतनी तफसील से इतनी सारी आयतों में कि ये बहुत बड़ी गलती है, ये बर्बाद कर देने वाली गलती है, ये नया दीन बना लेने वाली गलती है। ना इस दीन की बुनियादें बदलेंगी, ना इसका नाम बदलेगा, ना इस दीन वालों की जो शनाख्त है मुसलमान वो शनाख्त बदलेगी। यही दीन इब्राहीम है, इसी को हमारे आखिरी नबी रसूल ने जारी कर दिया अब रहती दुनिया तक के लिए। यही दीन है जो अल्लाह के लिए काबिल कबूल है, बाकी कोई और दीन अल्लाह के लिए काबिल कबूल नहीं है। अपनी शनाख्त, अपनी इल्मी शनाख्त बनानी है, बनाएं, तारुफ कराएं, लेकिन सीखने का दरवाज़ा बंद ना करें, क्योंकि गलती से कोई पाक नहीं है। गलती से पाक सिर्फ अल्लाह के अंबिया हैं, और आखिरी नबी रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आकर तशरीफ़ ले जा चुके हैं हमारे दरमियान, जगमगाती हुई दलाइल यानी कि कुरान और सुन्नत छोड़ कर गए हैं। क्या पढ़ रहे हैं देखिए, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, सूरह आले इमरान आयत नंबर 101 से पूरा बैकग्राउंड चला आ रहा है कि जी तफ़र्क़े कैसे होते हैं, कैसे नाम अलग हो जाते हैं, लोग बैयनात की मौजूदगी में भी उनको नज़रअंदाज करके अपनी ख्वाहिशात को आगे बढ़ाते हैं, सरकश हो जाते हैं, और फिर ये कहना शुरू कर देते हैं कि हम जो हैं बस ठीक हैं, कामयाबी चाहिए तो हम जैसे बन जाओ, वरना कोई भी कामयाबी हासिल नहीं कर सकता। जन्नत सिर्फ में वही जाएंगे जो किसी एक फ़िरक़े में आ जाएंगे। इससे अब आगे अल्लाह बात बढ़ा रहा है कि या अय्युहल्लज़ीना आमनुत्तक़ुल्लाह हक़्क़ तुक़ातिही वला तमूतुन्ना इल्ला व अंतुम मुस्लिमून। ए ईमान वालो, अल्लाह का खौफ रखना कब तक और कैसा, जैसे रखने का हक़ है। अल्लाह का खौफ रखना मैंने इसलिए यहाँ पर ही कह दिया क्योंकि आमतौर पे हमने तक़वा का तर्जुमा यही किया है। तक़वे का मतलब है ये यकीन आ जाना कि अल्लाह मुझे देख रहा है। इसमें दोनों ही बातें शामिल हैं कि अगर ज़र्रा बराबर नेकी भी की है अकेले में तो वो अल्लाह से ओझल नहीं है, उसका बदला आँखों की ठंडक की सूरत में हम देख लेंगे। और अगर इसी तरह कोई बुराई की है तो वो भी अल्लाह की आंखों से ओझल नहीं है, और उसका भी बदला हम वैसे ही पाएंगे। इसका मतलब है तक़वा, यानी कि ये यकीन आ जाना कि कोई मुझे न भी देख रहा हो, मेरा अल्लाह मुझे देख रहा है।
وہ میرا محاسبہ کیے ہوئے زندگی اس احساس کے ساتھ گزارنا، یہ صرف خوف کا ہی نام نہیں ہے، یہ ایک اطمینان کا نام بھی ہے کہ ہماری اچھائی بھی کبھی ضائع نہیں ہوگی۔ آپ کسی کو آپ کی نیکی کا نہ پتہ چلے، آپ کا رب، آپ کا مالک، آپ کا الہ اس نیکی کو بھی جانتا ہے۔ تو اس احساس کا نام ہے تقویٰ، مکمل یقین کہ ہمارا اللہ ہمیں دیکھ رہا ہے، وہ ہمارا محاسبہ کیے ہوئے ہے۔ ہمیں اطمینان میں رہنا چاہیے، مکمل امید کے ساتھ کہ انشاءاللہ ہر نیکی کا بہترین بدلہ ملے گا۔ اللہ ہمیں اخلاص دے اور اس کو قبول کرے۔ اور ساتھ ہی متنبع رہنا چاہیے کہ غلطیاں بھی اس سے اوجھل نہیں ہے، تنہائی میں بیٹھ کے بھی کوئی غلط کام کریں گے تو پھر اللہ سے اوجھل نہیں ہوگا۔ تو یہ جو احساس ہے، یہ جو یقین ہے جس کو ہم تقویٰ کہہ رہے ہیں، یہ کب تک رہے؟ آخری سانس تک۔ کبھی کوئی یہ کہہ کر مطمئن نہ ہو جائے کہ اب میں نے اتنی نیکیاں کر لی ہیں، یہ اچھے کام کر لیے ہیں تو بس اب میرا کام پورا ہو گیا، آگے بے شک کچھ بھی ہو جائے۔ نہیں، آخری سانس تک اس ایمان اور اسلام کی حفاظت کرنی ہے۔ آخری سانس تک یہ احساس رہے کہ میرا اللہ مجھے دیکھ رہا ہے، اور موت نہ آئے جب تک کہ حالت یہی نہ ہو کہ سر تسلیم خم رہے، یعنی کہ جو بھی ہدایت اللہ سبحانہ و تعالی نے جاری کی ہے اسی کو مانتے چلے جائیں، اپنے سر کو جھکا کے رکھیں اس کے سامنے، یعنی کہ مسلمان ہی رہیں۔ مسلمان کا مطلب اپنے آپ کو اللہ کے سپرد کر دینا، مسلمان کا مطلب اللہ کی مکمل تابعداری، مسلمان کا مطلب اس دین کی پیروی کرنا جو اس نے آدم سے لے کر اپنے آخری نبی رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو تک جاری کیا، اور ان کے بعد اب ان کی مہر سے یہ دین قیامت تک جاری رہے گا۔ علم اس کا قرآن میں اور عمل اس کا سنت کی صورت میں، یہ ہے ہمارا چارٹر، یہ ہے وہ دیکھیں قرآن کی معجز بیانی کہ اس نے ایک آیت میں ہمارا پوری زندگی کا نظم العین سمو دیا ہے کہ اللہ کا تقویٰ اور سر تسلیم کو خم کرنا، اپنے سر کو جھکا کے رکھنا، مکمل طور پہ اپنے آپ کو سپرد کر دینا اپنے اللہ کے، یہی وہ بنیادیں ہیں جو ہمارے دین کی، ہمارے ایمان کی بنیادیں ہیں۔ اللہ ہمیں ان کو سمجھنے کی اور اپنی زندگی پہ ان کو نافذ کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ یہاں سے شروعات کی ہے، کیونکہ اب جو فرقے بازی کا اور فرقے بنانے کا موضوع ہے وہ اپنے اگلی 2-3 آیتوں میں اپنے کنکلوژن کی طرف جا رہا ہے۔ تو دیکھیے آخر میں خلاصہ کس زور سے اٹھایا ہے۔ میں ایک بات اور بھی توجہ دلا دوں اپنے تمام دوستوں کو، یہ ان 3 آیتوں میں سے ایک آیت ہے جو نکاح کے موقع پہ جس کی تلاوت کی جاتی ہے۔ اللہ کرے ہم جو جن کی شادی ہو رہی ہے وہ بھی سمجھیں، ان کو میاں بیوی بھی، اور سامعین بھی سمجھے، ہر مسلمان سمجھے کہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیوں ان آیتوں کا، ان میں سے اس آیت کا انتخاب کیا ہے۔ اللہ تعالیٰ ایک ادارے کی بنیاد شروع کر رہا ہے، جو گھرانہ ہے ایک ادارے کی صورت میں ہوتا ہے، اس میں اب ان 2 لوگوں کو یہ ایک ادارہ تعمیر کرنا ہے۔ اللہ تعالیٰ اسی موقع پر ان کو یاد دلا رہا ہے کہ دیکھو، اچھے رشتہ دار وہی ہوں گے، اچھے لوگ وہی ہوں گے، اچھے میاں بیوی وہی ہوں گے، اچھے اولاد اور والدین وہی ہوں گے، اچھے دوست وہی ہوں گے، اچھے حکومت کرنے والے وہی ہوں گے۔ ہر شخص ہر ادارے میں جا کر ایک یونٹ کی طرح جاتا ہے، ایک اکائی کے طور پہ، اور پھر آگے بات بنتی ہے۔ تم میں سے ہر کوئی اچھا دوست، اچھا کام کرنے والا، اچھا باس، اچھا ماتحت، اچھی بیوی، اچھا بیٹا، اچھا شوہر، اچھا والد، اچھی والدہ جب ہی ہو سکتا ہے کہ جب وہ اللہ کا تقویٰ رکھتا ہو، اس کو یہ یقین ہو کہ میرا کوئی بھی عمل اللہ کی راہ سے اوجھل نہیں ہے۔ اس گھر کے ادارے کی شروعات ہو رہی ہے تو دونوں جان لیں، میاں بیوی جو اس رشتے میں آ رہے ہیں، کہ اللہ کا تقویٰ ہاتھ سے جانے نہ پائے۔ جب اللہ کا تقویٰ ہوگا تو یہ میاں بیوی بھی اچھے ثابت ہوں گے، اور یہ والدین بھی اچھے ثابت ہوں گے، اور ان کو ایک مسلمان حیثیت سے زندگی گزاری، مسلمان کی حیثیت سے، یہی اس رشتے کی بنیاد کو بھی بہت سیدھا کر دے گی، بہت مضبوط کر دے گی۔ دیکھیں ہماری زندگی کے ایک ایک کونے، ایک ایک گوشے میں اللہ کے تقوی کا احساس اور اپنے آپ کو اس کی فرمانبرداری میں رکھنے کا احساس اور یہ عمل موجود ہے کہ نہیں۔ دعا میں مجھے بھی یاد رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔